स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक साहब ने जो खसूसी नशिस्तें हैं, मखसूस नशिस्तें, उन पर अरकान को सस्पेंड कर दिया है। ये सब कुछ एक डिसेप्शन है और ये सब कुछ मुस्लिम लीग नून को डिसीव करने के लिए है। शायद कहीं ना कहीं कोई बातचीत हो रही है बिहाइंड द सीन और उससे तवज्जो हटाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। अली अमीन गंडापुर ने जो कल लैंग्वेज अपनी इस्तेमाल की थी, जो लहजा उनका था, वो आज भी बरकरार रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। बड़ी अहम खबर आ रही है पंजाब से। वहाँ पर स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक साहब ने जो खसूसी नशिस्तें हैं, मखसूस नशिस्तें, उन पर अरकान को सस्पेंड कर दिया है। 27 अरकान जो हैं उन्होंने सस्पेंड किए हैं और ये आज पंजाब असम्बली की कार्रवाई के दौरान PTI के राना आफ्ताब साहब अपोजिशन रुकन मेंबर हैं, उन्होंने ये पॉइंट आउट किया पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर कि सुप्रीम कोर्ट फ़ैसला दे चुकी है, इन लोगों को यहाँ पर बैठने का कोई इस्तेकाक नहीं। हैरत अंगेज़ तौर पर स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ने ये कहा कि ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर दुरुस्त है और ये एक बहुत बड़ा धचका है हुकूमती इत्तेहाद को, क्योंकि अब वो पंजाब असम्बली में भी 2/3 अक्सरियत उनकी ख़त्म हो गई है और ये 27 के लगभग अरकान हैं जिनको उन्होंने मुअत्तल कर दिया और पढ़ के सुनाया फ़ैसला मलिक अहमद ने कि जनाब ये है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म। इसमें अहम बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं किया और स्पीकर कौमी असम्बली ने इस हवाले से कोई कार्रवाई नहीं की। मलिक अहमद साहब के बारे में ये समझा जाता है कि उनको शायद मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ने स्पीकर पंजाब असम्बली नहीं बनवाया। मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप जो है वो जो वहाँ पर लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले एक सूबाई असम्बली के रुकन को, जिसका ताल्लुक़ अराई फैमिली से है, उसको बनाना चाहते थे। लेकिन मलिक अहमद जो हैं उनके बड़े ताल्लुकात हैं, इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात हैं और जनरल बाजवा से वो रिपोर्टेडली शहबाज शरीफ साहब को मुलाकात कराने के लिए अपनी गाड़ी की डिग्गी में उनको लेके जाते थे। ये बड़ा मशहूर है, इसको डिनायल भी इसका आया है, लेकिन एक्चुअल ये वही बात है। और फिर जो समधी हैं जनरल बाजवा के, लाहौर की बड़ी एक मशहूर कारोबारी शख्सियत हैं, प्रॉपर्टी टाइकून हैं, मियाँ मिट्ठू, कहते हैं कि उनके घर आना जाना था मलिक अहमद का और वहाँ से ये सब कुछ हुआ था। तो ये मुस्लिम लीग नून के जो ज़राए हैं वो इसको एक मामूल की कार्रवाई करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि क्योंकि पंजाब असम्बली का इजलास हो रहा था तो इसलिए ये कर दिया गया और इस तरह सिंध असम्बली में भी 3 अरकान जो हैं स्पीकर ने उनको मुअत्तल किया। तो ये सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद है अभी, क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास हो नहीं रहा और इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट आइनी इदारा है, वो अपने तौर पर जो मर्ज़ी करे। लेकिन ये एक बड़ी हैरत अंगेज़ बात है, इलेक्शन कमीशन ने अभी नहीं डी नोटिफाई किया, मुअत्तल नहीं किया इन अरकान को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बावजूद। 5 दिन गुजर चुके हैं और ये मुख्तलिफ वकला की तरफ से कहा गया है कि सुल्तान सिकंदर राजा तौहीन अदालत के मुर्तकब हो रहे हैं जितनी भी ताख़ीर कर रहे हैं। लेकिन आज पंजाब असम्बली में ये सब कुछ हो गया और मुस्लिम लीग नून इसको एक मामूल की कार्रवाई दे रही है। लेकिन मामले को समझने वाले जो हैं वो मुजीबुर रहमान शामी साहब की गुफ्तगू का हवाला दे रहे हैं कल रात की एक प्रोग्राम में, जिसमें जब उनसे सवाल किया गया कि ये बड़े सख्त बयानात का तबादला हुआ है PTI और DGISPR और पाक फ़ौज के दूसरे अफराद के माबैन, तो उन्होंने कहा कि उनका ये ख़्याल है कि ये सब कुछ एक डिसेप्शन है और ये सब कुछ मुस्लिम लीग नून को डिसीव करने के लिए है। और मुजीबुर रहमान शामी साहब का रिपोर्टेडली ख़्याल ये है कि शायद कहीं ना कहीं कोई बातचीत हो रही है बिहाइंड द सीन और उससे तवज्जो हटाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। तो इसी सारे तनाज़ुर ये जो आया है ये मलिक अहमद का फ़ैसला, इससे भी वो कहते हैं ना कि बहुत सारी जो सोचें हैं वो शुरू हो गई हैं। तो ये एक ऐसा फ़ैसला है, एक ऐसा एक्शन है जिसने बहुत सारी जो स्पेकुलेशन है उसको जन्म दिया। अली अमीन गंडापुर ने जो कल लैंग्वेज अपनी इस्तेमाल की थी, जो लहजा उनका था, वो आज भी बरकरार रहा
اور انہوں نے آج بھی گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ 1510 ارب روپے ہیں KPK کے جو وفاقی حکومت نے دینے ہیں، وہ ہمارے پیسے واپس کرے، اور جو ہمارے 110 ارب لینے ہیں انہوں نے وہ ان سے لے لے، کیونکہ ہم نے اپنے سارے معاملات کو درست کرنا ہے۔ ہم پر الزام یہ ہے کہ ہم بجلی چوری کرتے ہیں، ہمیں پیسہ دیں تاکہ ہم اپنا انفراسٹرکچر جو ہے اس کو بہتر بنائیں، نئے میٹر لگوائیں تاکہ یہ جو شکایت ہے چوری کی، اس شکایت کا ازالہ ہو سکے، اور اگر ہمیں ہمارا حق نہیں ملا تو پھر ہم ہر وہ راستہ اختیار کریں گے جو ہمیں ہمارا حق دلائے گا۔ اور پھر میں یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمیں نہ غدار کہا جائے، اس وقت ہمیں یہ نہ کہا جائے کہ ہم آئین اور قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ ابھی جو ہمارے پیسے روک کر آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، وفاقی حکومت اس پر سوچے اور ہمیں چور چور کہنا بند کرے۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، وہ آزاد کشمیر میں۔ آزاد کشمیر جو ہے وہ ایک بہت ہی سینسٹیو علاقہ ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ اقوام متحدہ کی نظر میں یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، لیکن وہاں پر ہڑتال ہے مقبوضہ آزاد کشمیر میں۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے ایک، اور ان کا مطالبہ ہے کہ بجلی کے جو بل ہیں وہ زیادہ آ رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بجلی ہم پروڈیوس کر رہے ہیں، منگلا ڈیم جو ہے وہ کشمیر میں ہے، لیکن ہمیں بجلی مہنگی دی جا رہی ہے، تو بجلی پروڈیوس ہم کر رہے ہیں، ہمیں بجلی سستی دی جائے، پھر دوسرے پاکستان کو فراہم کی جائے، لیکن ہمیں اسی ریٹ پہ بجلی دی جا رہی ہے جو پاکستانیوں کو دی جا رہی ہے، اور ہم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے۔ اس پر کل ڈڈیال میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ وہاں پر لوگوں نے جس طرح سرکاری افسران کو مارا پیٹا اور پولیس کو بھاگنے پر مجبور کیا۔ آج تقریباً 70-80% آزاد کشمیر کا جو شہر ہیں وہاں پر یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی اپیل پر ہڑتال ہے، مکمل ہڑتال ہے، اور یہ کل بھی رہے گی۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جب تک ہمیں ہماری جو مطالبات پورے نہیں کیے جاتے اس وقت تک یہ ہڑتال جاری رہے گی۔ اچھا، یہ بڑا ایک سینسٹیو علاقہ ہے اور وہاں پر یہ کبھی ہوا نہیں، اب پنجاب کانسٹیبلری وہاں پر بٹھا دی گئی ہے، تو یہ جو وفاقی حکومت کر رہی ہے اس وقت کشمیر میں، یہ اس کے بڑے دور رس نتائج ہو سکتے ہیں۔ اس میں انٹرنیشنل بھی کرٹیسزم کا سامنا پاکستان کو کرنا پڑ سکتا ہے، اور یہ ایک بڑا غلط میسج جائے گا، اس لیے کہ یہ طاقت کے نشے میں سرشار اور اندھے جو اس وقت پاکستان میں حکومت میں جو لوگ ہیں، جس طریقے سے وہ ہر مطالبے کو نظر انداز کر رہے ہیں اور طاقت کے استعمال سے جبر سے تمام چیزوں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہی جو طریقہ ہے، یہ جو آزاد کشمیر میں جو اپنایا جا رہا ہے، اس کے نتائج بہت خطرناک ہو سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر سے بھی اس پر لوگوں نے اس پر تنقید کی ہے، اور کشمیر تو پورا بند ہے اور کل بھی وہاں پر ہڑتال ہوگی۔ سو یہ ایک بڑی ایک ڈیولپنگ سچویشن ہے، اور لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ اس کو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا، میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا کہ تھنگز ہیو سٹارٹڈ ہیپننگ، کہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کی ابھی تک انہوں نے ڈی نوٹیفائی نہیں کیا۔ ملک احمد نے پنجاب اسمبلی میں ممبرز کو معطل کر دیا، اور پھر دوسری جانب وہ الیکشن ٹریبیونلز بھی نہیں بنا رہے۔ اس پر جو خبریں آ رہی ہیں وہ جو لاہور ہائی کورٹ ہے وہ اس پر ایک خاصا سخت ان کا جو ہے وہ ارادہ ہے، اور بظاہر لگ رہا ہے کہ وہ بڑا ایکشن ہوگا اس پر۔ تو جیسے جیسے یہ چیزیں انفولڈ ہوں گی انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔